अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अल्लाह ताला से ये उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपको जहाँ पर भी रखा होगा अपने हिफ्ज़ व अमान में रखा होगा। नाज़रीन, आपको पता है कि मैं अपने पिछले प्रोग्राम से आपको बताता हूँ कि जेल के अंदर जो है ना, जितने भी लोग जराइम पेशा होते हैं ना, इन लोगों की जराइम के जिस तरह भी नोयत होती है ना, इन लोगों के मुकदमा यानी 302 का मुकदमा है या फौजदारी के मुकदमात हैं, अगवा बराए तावान या इस तरह की दफात के, इन तमाम लोगों की गिनतियाँ जो है ना जेल के अंदर अलहदा एक खाता वहाँ पर डाली जाती हैं। डकैत अलहदा होते हैं, चेक के केसेस वाले अलहदा होते हैं, चोर अलग होते हैं, मनशियात फरोश अलग होते हैं। मैंने आईजी साहब को जो है ना जेल खाना आजाद को मैंने एक सवाल किया था, उनको मैंने कहा था कि सर आप मुझे ये बताएं कि गिनतियों आप आगे पीछे क्यों नहीं करते? आपका काम ये बनता है अगर कोई बंदा कत्ल के केस में है तो आप उसकी गिनती डकैतों में डाल दें, अगर डकैत है उसकी गिनती चेक वालों में डाल दें, इसको बेतरतीबा करें। इससे ये होगा कि जराइम को प्रमोशन होते वक्त ना बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। मिसाल के तौर पे एक बंदा डकैत है तो वो डकैत तो अपने ज़ाहिर है उसको चस्का पड़ चुका हुआ है या वारदातें करने का वो शौकीन बन चुका हुआ है, तो वो तो खुद को मुनज़्ज़म और ताकतवर करना चाहेगा। तो जब जेल में उसको एक अलहदा डकैतों के सेल में डाल दिया जाएगा, वहाँ पे बैंक डकैत भी हैं, वहाँ पे बहुत बड़े बड़े जो है इस तरह के लोग होते हैं, तो वो जो बंदा पहली दफ़ा एक मुकदमे में जाएगा ना, तो वो दोबारा जब भी जेल जाएगा उसके ऊपर 20-30 डकैतियों के मुकदमात होते हैं। वजह क्या होती है कि ये लोग जो है ना जेल के अंदर एक बड़ा ताकतवर और मुनज़्ज़म गैंग बना के बाहर निकलते हैं, और ये चीज़ जो है ना हमारे मुल्क और लाहौर शहर के अमन को ख़राब कर रही है। आज मैं चूंग जो है ना एक CIA बना है और मुझे बड़ी खुशी हुई है। मैंने SP जो आसिम इफ्तार कंबोज साहब, मैंने उनसे ये जाना और मुझे उन्होंने बताया कि अभी CIA जो है ना ये और 3-4 और CIA बड़ी जल्दी जो है ना उनका इफ्तिताह हो रहा है। और ये CIA जो है जाहिर है कि अगर वो उसकी कोई कारकर्दगी बेटर है या CIA को इक़दामात बेहतर कर रही है, तो इसी वजह से इतना पैसा या इतने खराजात, ये सारी बिल्डिंग का मैंने विजिट किया है और मैं बड़ा हैरान हूँ कि बिल्कुल अमेरिकन तर्ज पे ये सारा सिस्टम यहाँ पे बना हुआ है। और जदीद टेक्नोलॉजी पे जो है ना क्राइम को ट्रेस करने के नए से नए जो तरीके और इंफॉर्मेटिव जो है तो सारा मामला, इसको बहुत ज़्यादा जो है ना इसके ऊपर जोर दिया जा रहा है। और इसमें होमवर्क जो हो रहा है, मैं इसकी ज़ाती तौर पर मैंने सारा जो है CIA को राउंड करके चेक किया। तो मैं आज ना यहाँ पे आया हूँ, तो मैंने यहाँ पे जो DSP हैं फारूक असगर अवानी किसी तारीफ के मुहताज नहीं, ये माशाल्लाह बड़े ज़बरदस्त किस्म के मंचे हुए पुलिस ऑफिसर हैं। और मैं एक अरसा दराज से जो है ना मैं कॉलेज टाइम से इनके दोस्तों को जो है मिला हूँ और मैंने इनकी रेपुटेशन के बारे में मैंने पूछा, ये क्राइम फाइटर हैं। और यकीन करें नाज़रीन, बहुत कम पुलिस ऑफिसर यहाँ पे लाहौर शहर में ऐसे विराजमान होंगे कि जिनके पीछे जो है ना नेगेटिव बात करने वाले लोग जो है ना वो बिल्कुल ना हों। तो ये डेफिनेटली उन पुलिस अफसरान की लिस्ट में आते हैं कि जिनके ऊपर तनकीद नहीं है। ये वो ऑफिसर है कि जिन्होंने महकमा में रहकर इस तरह के जो काम कर दिए हैं और जदीद टेक्नोलॉजी के जो है ना साइंसी आलात को इस्तेमाल करते हुए क्राइम को इतनी जल्दी इन्होंने जो है ना ट्रेस कर लिया कि ये एक मिसाल है। मैं आज जिस केस की आपसे बात करने लगा हूं ना, ये मुकदमा आज से 14 दिन पहले चूंग के इलाके में एक वारदात हुई है, उसमें 2 अफराद को कत्ल कर दिया गया, मियाँ बीवी को, और साथ उनके बच्चे को भी जो है ना कत्ल कर दिया गया। ये वारदात जो है ना प्रोफेशनल लोगों ने की है और ये लोग जो है ना इन्होंने जेल के अंदर जाकर पहले भी 302 के मुकदमे में रह चुके हैं और इन्होंने वहां पर एक बंदे के साथ सलाम दुआ बनाई, उसके साथ वादा किया कि तुम्हें अगर हम जाकर बाहर रिहाई दिलवाते हैं, तुम्हारी बेल करवा लेते हैं, तो हमारी खातिर तुमने हमारा जो है ना काम करना है। तो मैं जो बातें आपको बताता हूँ उन सब ये देख लें, मिसाल भी आपके सामने है। जब मैंने इन मुलजमान से आके बातचीत की तो मुझे इस चीज़ का अंदाजा हुआ कि मेरा जो तजर्बा है ना, या मैं जो आप लोगों से अपना जो तजर्बा शेयर करता हूँ वो 110% है। मैंने इन मुलजमान से बातें की, इनका कॉन्फिडेंस लेवल देख के मैं हैरान हो गया हूँ कि या तो इनको ये यकीन है कि इस केस की पैरवी मफलूज है, या इनको ये अंदाजा कि हम इतने ताकतवर हैं कि हम पुलिस को जो है ना झल दे के किसी भी तरीके से मुकदमे को कमज़ोर करके जो है ना रिलीफ ले जाएंगे। तो अब मैं आप सबको जो है ना इनके जो भी मामला है, किस तरह इन्होंने कत्ल किया, किस तरह इन्होंने प्लानिंग की, किस तरह जेल के अंदर इन्हें मुनज़्ज़म ग्रोह बनाया और उस बंदे को वापसी पे जब वो बंदा रिहा होके बाहर आया तो उसके साथ मिलके एक और कत्ल की वारदात कर दी। ये सारे मामला मैं आपके सामने रखूंगा और कमेंट बॉक्स में आगे अपनी राय से आप जरूर आगाह कीजिएगा और उसके बाद हम DSP साहब का मौक़िफ़ लेंगे, वो भी मैं आपको मन सामने रखने की कोशिश करूंगा। तो आइए चलते हैं मुलजमान की जानिब। आपका नाम क्या है? मोहम्मद अमीन। अमीन। आपकी रिहाइश कहाँ पे है? बहरिया टाउन के अंदर। आपकी अपनी प्रॉपर्टी है? जी अपनी। घर अपना बनाया हुआ है? अपना बनाया। कितनी मलियत का घर है आपका? तकरीबन मेरी 3 कोठियाँ। आपकी जाती हैं? हाँ जाती सर। अच्छा, कितनी मलियत की होंगी वो 3 कोठियाँ? ये 3 कोठियाँ तकरीबन 10 करोड़ के। आप कारोबार क्या करते थे? कारोबार सर नहीं है, वालिद के कत्ल के बाद हमें ना पर ज़्यादा तकसीम हुई थी ना, हमें हिस्सा मिला था। आपकी जायदाद की जो तकसीम हुई थी जद्दी जायदाद में से? जद्दी जायदाद। अच्छा, आपको हिस्सा कितना मिला था? तकरीबन कोई जायदाद थी
25 करोड़ सर। अच्छा, तो अब कितने, आपका हिस्सा कितना बना उसमें? नहीं हम तीनों को 25-25 तीनों भाई। 25 करोड़ आया। आप 1992 में भी किसी कत्ल में रहे हैं? हाँ जी, टैक्सी ड्राइवर का कत्ल। क्या वो क्यों किया था आपने कत्ल? वो बस किराए की वजह से मेरा उससे झगड़ा हो गया और वो कत्ल हो गया सर। उस वक्त आप टैक्सी चलाते थे? नहीं, मैंने टैक्सी चलाता था, मैं टैक्सी लेके आया था। अच्छा, वो टैक्सी ड्राइवर था जो कत्ल हुआ? कत्ल हुआ था टैक्सी। तो ये आपका बेटा है? जी। इसका नाम क्या है? शहजाद। उस कत्ल में ये भी आपके साथ था? नहीं, उस वक्त तो ये छोटा सा था, ये तो 1992 की बात है। अच्छा, 92 में आप अंदर गए थे कत्ल में, तो ये कत्ल में ये लड़का आपको मिला, ये भी अंदर ही था जेल के? नहीं, ये उस वक्त नहीं, ये तो अभी जो वालिद के कत्ल में हम गए ना, अच्छा। अभी इससे बात की। अच्छा, वहाँ किस बैरक में गिनती थी आपकी? एक बार थी। कैंप जेल में? हाँ, कैंप। ये भी एक बैरक में था? ये भी एक बार। एक बैरक में होने की वजह से आपने साथ बात की ना? हाँ, वो उस वक्त इस पर कंप्रोमाइज हुआ। अच्छा, तो ये कत्ल कैसे किया आपने भाई का? ये सर इसको पैसे देने का वादा किया था। कितने पैसे? 10 लाख रुपए। अच्छा, एक इसका कजन है, 5 इसको देने का वादा किया। यानी इसको आपने शूटर समझ के इस्तेमाल किया है? हाँ जी। तो इसने क्या, फिर इसने आपको रिजल्ट दिया, मारा इसने उन दोनों को? हाँ, फिर इसने वारदात की। अच्छा, कैसे की थी वारदात आपने? उनके घर में घुस गया? हाँ, ये मेरा बेटा साथ था और ये था और एक इसका कजन था। अच्छा, नहीं तो आपने अपने बेटे को साथ क्यों लिया? कोई बात मेरा ख्याल बेटे के साथ इस तरह नहीं करी, आपके ज़हन में ये बात है कि हमने कौन सा पकड़े जाने? हाँ, यही है। यही बात थी, और आप अपना हाथ समझ के कर रहे हो, अपने हिस्से की खातिर कर रहे हैं? हाँ जी, बस वो लालच में है ना, लालच बुरी बला। अच्छा, तो फिर इसको आपने साथ लिया, तो क्या आप अंदर घर में घुस गए? नहीं सर, मैं मौका वारदात में नहीं था, ये तीनों मौका पर मैं मशवरे में। अच्छा, तो फिर क्या वाकया क्या हुआ, वाकया बताए ना आप। वाकया इन तीनों ने फिर उनके घरों पे चलाई हैं। अच्छा, और बच्ची का गला दबा के फिर मारा। अब बच्ची को, छोटी को उससे मारा है? हाँ। बच्ची की उम्र कितनी थी? उम्र उसकी 3 माह हुई। यार वैसे मुझे एक बात तो बताओ, आप बहुत बाबू, मैं बड़ा इस फील्ड के लोगों को जानता हूँ, मेरा अपना बड़ा जो है ना इन लोगों के बारे में बड़ी मेरी राय है, लेकिन ये मेरे लिए एक अमेजिंग नया नित्य नया काम हुआ है कि आप अपने बेटे को भी जो है कत्ल की वारदात में, बल्कि तेरे कत्ल की वारदात में साथ लेके जा रहे हो, तो क्या आपको एहसास नहीं था कि वहाँ पे मेरा बेटा पकड़ा भी जा सकता है? सर वो लालच, पैसों का लालच होता है, शैतान। आपकी उम्र कितनी है? 50, 60, 62 साल तो उम्र होगी। 50 के करीब। तो कितना गुजारा और आप जी लेंगे? 150 साल का दिन बनाया हुआ, 150 साल जीऊंगा। ज्यादा से ज्यादा कितना, 5-6 साल और निकाल लो। तो 5-6 साल अपनी जिंदगी के लिए आपने तेरे कत्ल की बात, तो वो लोग गिड़गड़ाए नहीं आपके सामने, उन्होंने माफी नहीं मांगी? नहीं सर, वो ये मैं तो मशवरे में होना, ये तीनों मौके थे। अच्छा, तो वहां पे आपने डकैती का नाम क्यों देने की कोशिश की कि डकैती का पर्चा हो जाए? हाँ, डकैती का पुलिस को पता नहीं डकैती हुई है। अच्छा, तो फिर सुना है कि जब कत्ल होगा उस वक्त सबसे ज्यादा बयान भी वहां पे आप ही डाल रहे थे, शोर भी आप ही मचा रहे थे कि पुलिस क्या कर रही है, पुलिस कुछ नहीं कर रही, ये ऐसी कोई बात हुई है वहां पे? नहीं सर, वो इतनी तो नहीं है, लेकिन वो ड्रामे तो करना है यार। लेकिन मेरी बात सुनो, आपने कितनी बड़ी जाती है, अपने बेटे के लिए देखो अब आपको अपने बेटे का ख्याल नहीं आया कि मैं अपने बेटे को भी इस वारदात में लेके जा रहा हूँ, अब क्या बनेगा आपके साथ, मुझे ये बताओ। इस केस की अगर पैर भी हुई तो आप फांसी लग जाओ। हाँ, यही होगा। तो वहां से वो घर से उनके वारदात की डकैती वगैरह भी किया, सामान वगैरह भी उठाया कि सिर्फ कत्ल ही किए हैं? नहीं सर, कत्ल ही किए हैं। और ये अच्छा, तो आपको सगा भाई था जिसको आपने मारा है? हाँ जी, सका भाई। वो करता क्या था? वो वकील था। वो वकील था? हाँ जी, वकील। आपने इसलिए तो नहीं मार दिया कि वकील है, इसका तो हल ही कोई नहीं? नहीं सर, ये बात नहीं। बाद लोगों के ज़हन में ये भी बात होती है कि वो कहते हैं वकील लोग अगर जिंदा छड्या दे तो सारा नस्ल खत्म कर देगा, कितने ਇਹੋ जी गल नहीं सी कि तुसी वकील समझ के उनका था ही मार दो? नहीं सर, वो बस पैसों के लालच में, लालच इंसान को। अच्छा, वकील की वजह से नहीं मारा आपने, पैसों के लालच में मारा? पैसों के लालच। तो अब पशेमान है आप? नहीं सर, शर्मिंदगी तो हो रही है, दुख तो है। तो बेटे पे? बेटे का भी है सर। क्यों जी, आपका नाम क्या है? शहजाद। हाँ शहजाद, आप ये बताओ कि आपने ये वारदात की कैसे? सर एक ड्राइवर था मेरे साथ और वैगन आर गाड़ी थी वाइट कलर की, और उसके अंदर ये आशिक अली था साथ, मैं था और एक और इसका कज़न था। हम चारों निकले हैं सुबह 7:30 बजे घर से एक वारदात के लिए। पहले तो हम हफ्ते को गए हैं, तो वहाँ उस गली के अंदर कुछ लोग खड़े हुए थे, तो जिसकी वजह से हम लोग ना वापस आ गए। हमने कहा चलो अगले दिन जाएंगे। फिर जब अगले दिन दोबारा गए हैं तो इस मिठाई ये ना लेके आया था, तो एक टिफिन में इसने डाल ली है, तो उनके घर के सामने। वालिद साहब? नहीं सर, आशिक अली ने। अच्छा, ये साथ इतना गए। अच्छा। ये तो इधर ही थे बैरिया में। तो मिठाई के बहाने सर ये आगे बैठा हुआ था, ड्राइवर गाड़ी चला रहा था और पीछे मैं बैठा हुआ था। जब बैरिया से निकल के हम बैरिया से निकल गए ना, तो उसी टाइम अब आया पहन लिया मैंने
और लेडीज जूती और एक पर्स था वो भी पकड़ लिया। बुर्का पहन लिया? जी जी सर। तो गाड़ी उनके दरवाजे के सामने लगाई, बेल दी, तो आगे से मेरी दादो आई, तो मिठाई आगे फ्रंट पे पड़ी हुई थी, तो आशिक उतरा नीचे, तो इसने उन्होंने कहा कि हम ना सोसाइटी में नए शिफ्ट हुए हैं तो ये मिठाई पकड़ लें। तो वो मिठाई उन्होंने पकड़ी, तो वो अंदर चली गई, तो वो बर्तन पीछे ही आप चले गए? हाँ पीछे सर, आगे ये बैठा हुआ था, फ्रंट पे ये पहले उतर के गया, दूसरे नंबर पे एक इसका कज़न है वो गया, तीसरे नंबर पे सर मैं एंटर हो गया। जो ड्राइवर था वो गाड़ी लेके थोड़ा सा साइड पे हो गया, वहाँ उनके दरवाजे थे ना कि दूसरे रोड पे चला गया जाके। वैसे जैसे ही अंदर एंटर हुए हैं तो पहले वो मेरे दादो के ऐसे मुँह पे हाथ रख के उनका मुँह दबा लिया। तो इसके कज़न है जो आशिक अली है वो मेरे चाचू के कमरे में एंटर हो गया। मैं ऐसे टीवी लॉन में चला गया जहाँ पे वो मेरी चाची बैठी हुई थी, वहाँ पे उसको गन पॉइंट वैसे कर लिया कि आवाज़ ना निकालना। तो उसके बाद यार आपको उस वक्त तरस नहीं आ रहा था कि आप इंसान को सिर्फ जायदाद और उस झूठी या ना पैसे के लिए कर रहे हो जिसका जिंदगी का तो अगले मिनट का नहीं पता? तो उस वक्त आपकी कैफियत क्या थी? जरा रहम नहीं आ रहा था कि शैतान ने पूरा बहला लिया हुआ था उस वक्त, आपको अपनी पटरी पे चढ़ा दिया हुआ था? सर अब मैं बोलते हुए सर मुझे शर्म आएगी सर, शैतान ही था, मेरा बाप ही था शैतान की जगह पे, जिसने मेरा दिमाग को इतना ख़राब कर दिया था, मुझे ना अपने ना रास्ते से ना दूसरे रास्ते पे लगा दिया था। इसी वजह से सर बस ना वो शैतान ही था, वो शैतान की जगह पे मेरा बाप ही था। नाज़रीन आप ये देखें, इससे बड़ी और दुनिया में क्या दलालत है। आप ये चीज़ नोट करें कि एक बेटा जिसको बाप ने जना है और वो बुढ़ापे में जो है ना उसकी जो है ना जिस वक्त उसके ऊपर उसको पैम्पर लगने की उम्र हो जाती है ना, बीमारी में उसकी ये पोजीशन हो जाती है, तो वो ही औलाद होती है जिसको आपने रिज़्क़े हलाल के साथ पाल पोस के बड़ा किया होता है, वो आपका एहसास करती है। और आज इस बंदे के लिए डूब के मर जाने वाला मुकाम है कि उसका बेटा ये बात इसके मुंह पे कह रहा है कि मेरा बाप ही जो था उस वक्त शैतान बना हुआ था। तो नाज़रीन ये लम्हा फिक्री है, आप देखें किस तरह कितनी लर्ज़ा खेज़ ये वारदात है। और मैं चूंग सेल के जो इंचार्ज है फ़ारूक असगर अवान, मैंने जब उनसे सारी ये बात पूछी तो मैं बिल्कुल इस बात पे यकीन नहीं कर रहा था कि हमारी पुलिस जो इतना अपने आप को मैनेज कर चुकी है और इनके पास इतने जो है टेक्निकली और साइंसी हालात इनके पास मुयसर हैं। बरवक्त ये जो है ये 14 दिन पहले होने वाली वारदात अब अंदाज़ा करें, इन्होंने 5 दिन नहीं गुजारे थे, इन्होंने मुलजमान को ट्रेस कर लिया। तो अभी जाहिर है कि अगर ये ब्लाइंड मर्डर इसी तरह ट्रेस होते रहे तो मैं गारंटी से ये बात कर सकता हूँ कि पुलिस का मोराल जो है ना, अभी ये आसिम इफ्तार कंबोज साहब के आने से जो है ना महकमा पुलिस में बहुत ज़्यादा चेंजेस आ रही हैं। ये पिछले दिन उन्होंने कुछ अफसरान की उखाड़ पिछाड़ हुई है, अफसरान को CI में से उन्होंने ऑपरेशन के हवाले कर दिया, उन्होंने कहा CI में बंदे काम नहीं कर सकते। तो ये जो बंदा जो तजर्बे करेगा ना, एक्सपेरिमेंट करेगा, वो हम लोगों की बेहतरी के लिए करते हैं। ये मेरी बात याद रखिएगा, कभी भी जो है ना लोग ये कहते हैं कि जल्दी पुलिस मुकाबले हो गए, मैं हमेशा इन चीज़ों को कंडेम करता हूँ। पुलिस ने जो है ना हमसे अहद किया होता है कि वो अमन के रास्ते में आने वाली हर रुकावट को जो है ना कुचल देंगे। उसके लिए पुलिस मुकाबला जेन्युइन है या नॉन जेन्युइन, हमारा इन बातों से क्या लेन देना है। हमने सिर्फ ये कहना है कि वो बंदे जो अरेस्ट होके अगर वो जेलों में चले जाते तो इनके खिलाफ किसी ने गवाही नहीं देनी थी। तो मैं आपको पता बार बार प्रोग्राम में यही बातें करता हूँ कि इन लोगों का मावरा अदालत अगर कत्ल हो भी जाता है तो ये काबिल माफ़ी जुर्म है मेरे लिहाज से ना, या मेरी नज़र से या मेरे नुक्ता नज़र से। तो मैं तो कभी भी पुलिस वालों को ये नहीं कहता हूँ जाली पुलिस मुकाबला है। हाँ मैं ये कहता हूँ कि यार ये अगर इसको अरेस्ट करके जेल भेज दिया जाता तो शायद ये बंदा जो है ना, शायद ही बल्कि 110% बंदा बरी हो जाएगा, क्योंकि ये लोग बहुत ताकतवर होते हैं। तो पुलिस ने हमसे जो है ना अहद किया होता है, पहले दिन उन्होंने हलफ लिया होता वर्दी पहन दे कि हमें अमन के रास्ते में आने वाली हर रुकावट जो है उसको पाश कर देंगे और शहरियों को हसूल इंसाफ के हर फॉर्म पे काम करेंगे। तो आप देख लें कत्ल की ये लड़दा खेल वारदात मेरी नज़र में मेरे जिस्म को जो है ना रोंगटे खड़े हो गए। मैं तो नाज़रीन हैरान परेशान होगा कि इस तरह के सफाक बाप भी हैं जो अपनी औलाद के दुश्मन है। तो ये लम्हा फिक्री है। शहजाद आपको शर्मिंदगी है इस बात पे? सर बहुत ज़्यादा है सर। तो आपको अपने वालिद के ऊपर फख्र है कि मेरे वालिद ने मुझे तेरे कत्ल में साथ रखा? नहीं सर। शर्मिंदगी है कि मुझे मेरा ये वालिद क्यों है? हाँ सर ऐसे ही है। क्या ख्याल है? तो आपने अपने बाप की बात क्यों मानी? आपको माशाल्लाह अच्छे खासे आपको दाढ़ी मूंछें आई हैं, तो आप बच्चे तो नहीं हो, आपने क्यों ये काम किया? आपको अंजाम नहीं था पता इसका? सर पता था मुझे सर। आपका नाम क्या है भाई? मेरा नाम आशिक अली। क्या नाम है? आशिक अली। आशिक अली, तुमने कितने पैसों का वादा तुम्हारे साथ किया था इन्होंने? 10 लाख। तो कितने मिले हैं तुम्हें? सर अभी कोई भी नहीं, उधार ही कर दिया? इन्होंने कहा था काम होने के बाद देंगे। नादरीन आप ये अंदाजा लगाएं कि आपके सामने ये तो वो बातें हैं ना जो होती है कि बाद ना मुलजमान जो होता है ना प्रेशराइज हो गया ना तो इस तरह की स्टेटमेंट दे जाते हैं जिसका रियलिटी से कोई ताल्लुक नहीं होता। लेकिन मैं चूंकि इन सारे मामला को बड़ा कौवे की नज़र रखने वाला हूँ और बड़ी वो बाज की नज़र जिसका होती है मैं उस तरह देखता हूँ सारे मामला को ना। इन तीनों मुलजमान ने कन्फर्म मर्डर किया है, ये तो लिखी बड़ी बात आपको बता रहा हूँ, 13 कत्ल की वारदात इन्होंने की है। और आप ये देखें
کہ ناظرین یہ پیسہ 65 سال اس بندے کی عمر ہے, کتنا کو بندہ جی لے گا. مائیکل جیکسن نے 150 سال اپنی زندگی کا بندوبست کیا ہوا تھا. اس نے دل, اس نے گردے, جگر, آنکھیں, ہر چیز جو ہے اس نے اب جو ہے ڈونرز اس نے رکھے ہوئے تھے, فیملی اس نے ہائر کی ہوئی تھی, لیکن کیا بنا, 52 سال کی عمر میں دنیا چھوڑ کے چلا گیا. تو پیسہ یہیں پہ رہ جانا. ناظرین مجھے آپ یہ بتائیں کہ انہوں نے اچھا کام کیا ہے. اب بھی آپ یہ دیکھیے گا, یہی بچہ جیل کے اندر جا کے اس باپ کو جوتے مارے گا. آپ دیکھ لیجئے گا کہ جب اس کی ملاقات نہیں جائے گی, پیچھے گھر والے پیچھے ان کی پیروی نہیں کریں گے, ان کو کوئی نقدی نہیں لگائیں گے, جیل والے جو ان کے ساتھ کریں گے نا, پھر اس کو یہ پتہ لگے گا کہ میں اس باپ کا نہیں کسی خنزیر کا بچہ تھا. تو یہ ناظرین اپنے قبلہ درست کریں. لوگ, ہر بندہ واردات اسی مقصد کے لیے کرتا ہے کہ میں ٹریس نہیں ہوں گا, لیکن سی اے کے اتنے جو ہے نا, اتنے کچھ سیل بن چکے ہیں, اب کسی بھی جرائم تک رسائی پولیس کے لیے ناممکن نہیں رہ گئی, اور یہ ایک بڑا لمحہ فکری ہے اپنے قبلے درست کرنے. تو ناظرین میں یہ سارا مجموعہ کا جب میں نے موقف لے لیا نا, تو اس کے بعد میں ان کی ساری رائے جاننے کے بعد آپ سے شیئر کر دی. تو میں نے یہ سوچا کہ میں ڈی ایس پی جو آرگنائز کریں یہاں پہ چونگ میں جو تعینات ہیں, ان کا نام ہے فاروق اصغر اوان, اور میں ان کے کافی سارے دوستوں کو جو ہے نا ایک عرصہ دراز سے ان کو میں جانتا ہوں, بلکہ میں ذاتی طور پہ ان کو بھی جانتا ہوں. یہ ان کو نا ایک ان کے بائی برتھ جو ہے نا ان کے اندر ایسے کوئی آپ وائرس کہہ لیں, آپ اس کو جراثیم کہہ لیں, آپ ان کو ان کی جو بھی آپ اس چیز کو کہنا چاہیں نا, گاڈ گفٹڈ ان کے اندر صلاحیتیں تھیں. یہ بات کو نا بڑا یعنی کہ بڑی باریک بھی نہیں سے اس کا جائزہ لیتے ہیں, اور یہی جو چیز ہے نا, یہی ہیبٹ ان کی محکمہ پولیس میں آ کے جو ہے نا ان کو کامیاب کر گئی ہے. اور اسی وجہ سے جو ہے نا افسران کو جو ہے ان کو بڑا زیادہ پسند کرتے ہیں, کیونکہ ان کا طریقہ تفتیش جو ہے نا دوسرے افسران سے بہت زیادہ جو ہے نا مختلف ہے. تو ابھی جو ہے فاروق اصغر اوان صاحب کے دفتر میں آ گیا ہوں, اور میں باقاعدہ طور پر ان سے یہ جاننے کی کوشش کرتا ہوں کہ انہوں نے ملزمان کو کس طریقے سے ٹریس کیا, کیونکہ بلائنڈ مرڈر تھا, بڑا مشکل کام تھا 13 قتل کی واردات کو ٹریس کرنا. تو فاروق صاحب سب سے پہلے میں آپ کا شکریہ یہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے مجھے ٹائم دیا. سر میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ یہ بلائنڈ مرڈر تھا, 13 قتل کی واردات تھی, تو کس طرح سے آپ نے, کیا آپ نے ایسے کوئی اعلیٰ دن کا چراغ زمین پہ رگڑا کہ اتنی جلدی آپ نے ملزمان پکڑ لیے, یا کون سا ایسا کوئی اسپیشل آپ کے پاس انفارمیشن تھی کہ آپ نے اس بلائنڈ مرڈر کو جو اتنی جلدی ٹریس کر لیا؟ یہ اللہ پاک کا احسان ہے. اللہ پاک کوئی نہ کوئی شواہد جو ہے نا وہ دے دیتا ہے, جس کی بنیاد یا جس کے سرے سے چل کے ہم وہاں پہ پہنچ جائیں. چونکہ یہ پہلے بھی ان کی جائیداد کی وجہ سے آپس میں انہوں نے اپنا باپ مرڈر کیا تھا. اچھا, تو انہی ملزمان, تو وہ ایک ٹریک ریکارڈ تھا جس کے سرے یا جس کے ٹریک سے یہ سارا سلسلہ چلا. ٹھیک ہوگا. اس میں جو کلر ہیں, جنہوں نے گلے کاٹے ہیں, جو 2 ملزمان ہیں, باقی یہ کافی وہ ان کے وہ تھوڑی اس میں دقت آئی, لیکن اس میں بھی ہمیں جو ٹیکنالوجی تھی, جو اسپیشلی جو عاصم افتخار صاحب ہیں ایس پی صاحب سی, ان کی جو گائیڈنس تھی اس پہ پھر ہم نے ان کو پکڑ لیا. اب یہ کوئی اتنا مطلب کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے. اچھا, یہ تو ہمارا کمال ہے. یہ اس میں صرف اور صرف میں نے آپ کو پہلے جو بات کی نا, اس میں اللہ کا احسان ہے. اور دوسرا, کبھی بھی معصوم قتل جو ہے وہ چھپ نہیں سکتا, وہ اپنے شواہد خود ہی چھوڑ دیتا ہے. جتنا مرضی بندہ آرگنائز ہو کے جرم کرے, وہ کوئی نہ کوئی سرا چھوڑ جاتا ہے, اور اللہ پاک اس کو اپنے انجام پہ پہنچانا. اچھا سر, مجھے یہ بتائیں, میں اکثر اپنے پروگرام سے ناظرین کو یہ بتاتا ہوتا ہوں کہ بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ میں لوگوں کو یہ باتیں بتاتا ہوں تاکہ لوگوں میں جو ہے نا پبلکلی طور پر ان کو شعور آ جائے. میں لوگوں کو یہ کہتا ہوں کہ آپ اگر کسی بندے کے ساتھ لڑتے ہیں نا, تو آپ کو پتہ لگ جائے نا کہ یہ وکیل ہے, تو اس کے ساتھ لڑائی مت کریں, کیونکہ انہوں نے نئے سے نئے جو ہے نا آپ کو پھنسانیں گے. انہوں نے سارا کچھ جو ہے نا کورٹوں میں ہوتا ہے. تو میں لوگوں کو یہ کہتا ہوتا ہوں کہ اگر خدا نہ خواستہ اگر آپ کسی وکیل کی جان لینی چاہتے ہیں, تو سب سے پہلے یہ دیکھ لیجیے اس کے گھر میں کوئی اور وکیل تو نہیں ہے. کیونکہ وکیل کا جو پروفیشن ہے نا, یہ ایک اس طرح ہوتا ہے کہ بندہ ڈرتے ہوئے نا کرنے میں اس کو گولی مارنے جاتا ہے, زخمی کرنے جاتا ہے, لیکن وہ سوچتا ہے کہ یہ وکیل ہے, اگر یہ بچ گیا تو یہ مجھے نہیں چھوڑے گا. اس قتل کے اندر کو آپ کو اس طرح کی سچویشن نظر تو نہیں آ رہی کہ انہوں نے وکیل کر کے مار دیا کہ یہ بچ گیا, تو کہ جائیداد کے جی یہ جائیداد کا ہی ان کا معاملہ ہے. جو امین صاحب ہیں, جو ایڈوکیٹ ہیں, اتنی اچھی شہرت کے مالک ہیں, جو قتل ہو گئے جی جو مقتول ہے, اتنی اچھی شہرت کے, اور وہ وکیل بائی پروفیشن, وکالت وہ ان کا رزق کا سلسلہ نہیں تھا. بڑے آؤٹ اسٹینڈنگ بزنس مین. ان کی ایج کیا تھی؟ ان کی ایج نارملی 36-7. اچھا, وہ اتنے ایجڈ بھی نہیں تھے, اور وہ مطلب رچ مین تھا, بزنس مین تھا. اس کے اپنے بینکوٹ ہال ہیں,
اچھا. اور شہر کی ایک خاص جگہ پہ ہے جو بڑی لیڈنگ جگہ ہے, جو اس کے سسرال ہے وہ بھی بڑے لیڈنگ بزنس مین ہیں, اور جو اس کی جو وائف ہے وہ حافظ قرآن اور انتہائی پڑھی لکھی خاتون ہے. اچھا, اور جو بچی ہے 2-3 ماہ کی وہ تو بالکل ہی پھول ہے, وہ تو مطلب اس کا اب ہم کیا کہیں. تو ایز اے بائی پروفیشن جیسے ایک ہمارا ایک آج کل بنا ہے, ورنہ وکیل تو آپ ہم نے جو جن کو ہم جانتے ہیں وہ تو بہت اچھے لوگ ہیں. اچھا سر, میں نے سی اے کے وہ بڑے لیجنڈ پولیس آفیسر ہیں میاں شوکت صاحب, جی میں نے ان کا بھی انٹرویو کیا, میں نے ان سے بھی ایک سوال کیا تھا, وہی سوال میں آپ سے بھی دہرانا چاہتا ہوں. مجھے آپ یہ بتائیں کہ جو بلائنڈ مرڈر ہوتا ہے یا قتل کی واردات ہے وہ ایسا بلائنڈ ہو جاتی ہے, یا ڈکیتی تقریباً بلائنڈ ہوتی ہے, جان نامعلوم افراد ہیں جو کرتے ہیں, آپ مجھے یہ بتائیں کہ جب اس کی کال چلتی ہے 15 پہ, جب کال چلتی ہے بندہ پولیس کی مدد کے لیے کال کرتا ہے, تو کیا وہاں پر اس کال کے بعد آپ کے پاس بھی یہاں پہ کوئی کال سننے والا ایسا سسٹم ہے کہ آپ کی ٹیم بھی برفقت شاہد کو دیکھنے کے لیے پلیس آف اکرنس پہ پہنچ جاتی ہے؟ جی ایگزیکٹلی 100%. ہمیں تو جب یہ کال ہوتی ہے فرسٹ رسپونڈنٹ تو آبویسلی آپریشن پولیس ہے, ہم بھی ادھر رسپونڈ کرتے ہیں. مطلب یہ جب یہ کنفرم بات ہے, اس موقع پہ اب ایس پی صاحب سی اے خود آئے ہیں, ڈی اے صاحب انویسٹیگیشن خود آئے ہیں, یعنی سی سی پی او صاحب اس کو مانیٹر کر رہے ہیں. تو اب آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ اس معاملے کی سنجیدگی کیا ہے. تو یہ نہیں ہوتا کہ جی وہ ایک گیا ہے, تو آپ کا بھی کوئی روزنامہ ہوتا ہے کہ جہاں پہ وہ رپورٹ لکھ کے جاتے ہیں روانگی کر کے جائے وہ, جی ایگزیکٹلی. اس کا مطلب ساری جو تفتیش ہے اس کو وہ بالکل شفاف طریقے سے جی ایسے ہی جو وائرلیس سسٹم عام پولیس کے پاس ہے وہی ہمارے پاس ہے. اچھا سر مجھے یہ بتائیں اس وقت آپ کے سی اے لاہور میں کتنے بن چکے ہیں؟ جی آلموسٹ 10 ہیں. 10 ہیں یا 11؟ جی 10 یا 11 ہیں. ایک شادرے میں بھی معلوم بن. جی شادرے میں. اچھا یہ جس طرح یہ پہلے ہماری ڈویژن تھی یا سول لائن ڈویژن یا راوی ٹاؤن ڈویژن یا کوتوالی یا جو بھی تھی, تو ان کو یہ بھی ڈویژن ہے یا صرف سی اے ان کو؟ یہ ان کے سب سینٹرز ہیں, یہ بھی سب سینٹرز ہیں. ابھی یہ سینٹر بنیں گے. ایشو یہ ہے کہ آبادی جو ہے شہر کی آلموسٹ 1.5 کروڑ ہوگی جی, تو اس میں جو سی اے کے سیٹ اپس ہیں وہ بھی کم ہیں. اب ان کو آہستہ آہستہ اور بھی بنیں گے. جیسے 2-3 ایسے اسٹیشنز ہیں, اسلام پورہ جو ہے, ساندہ ہے, جو دریا کی بیلٹس ہیں, مناوا میں جو دریا کی بیلٹس ہیں, کچھ ایسی جگہیں ہیں جیسے مانگا میں دریا کی بیلٹس ہیں, یعنی لوگ کرائم کرتے ہیں دریا کراس کر جاتے ہیں. اس میں اس کے لیے یہ پھر مختلف سینٹرز بنیں گے. اور ابھی دیکھیں اب کہاں بنتے ہیں. اچھا سر مجھے ناظرین کو میرے ناظرین سے تھوڑا شیئر کریں. عاصم افتخار کمبوز صاحب جو ہے نا, ان کے بارے میں نے سنا ہوا ہے کہ یہ بڑے ایک بڑے با اخلاق افسر ہے, یعنی کہ جس طرح دوسرے افسران جو بغیر وردیوں کو سیٹوں پہ بیٹھے ہوتے تھے, وردی کو پہنتے نہیں تھے, وہ ٹانگیں اپنی جو ہے ٹیبل کے اوپر کر کے نا پبلکلی جو ہے نا پریشر میں لوگوں کو کرنے کے لیے وہ انہی سیٹوں پہ بیٹھ کے نا بڑی دیر اپنی ڈیوٹیوں اپنے جو ہے نا کام انجام دیتے رہے. مجھے عاصم افتخار کمبوز صاحب کے بارے میں یہ بالکل بس درست جو ہے رپورٹ ہے کہ یہ ہر پبلک کے بندے کو جو ہے نا بڑا پولائٹلی بڑا نرم رویے سے ملتے ہیں. کیا اس کی کیا وجہ ہے کہ وہ بیسیکلی ایک شریف افسر ہے, اور اگر وہ شریف افسر ہیں تو اتنے بڑے اور اتنے ٹف عہدے کے اوپر وہ کس طرح سے برجمان ہے, اور کس طرح وہ اتنے کرائم کو آرگنائز کرنے میں, کرائم کو کنٹرول کرنے میں وہ معاون ثابت ہو رہے ہیں؟ جی وہ آپ نے ان کا وہ روپ دیکھا ہے جو پبلک میں وہ لوگوں سے اخلاق سے ساتھ کرائم کے لیے مثلاً اگر لیٹ سے اگر رات کے 3 بجے یا 4 بجے تو ہم نے کال کی ہے کہ سر یہ ایشو ہے, تو پھر ہمیں اسی وقت ان کی اسسٹنس مل جاتی ہے. اچھا اسسٹنس میں وہ جیسے کوئی ایسی چیز ہے لیٹ سے لوکیٹر نہیں مل رہا, جی لیٹ سے کوئی اور ہمیں جو ٹیکنیکل سپورٹ چاہیے وہ ہمارے ادارے میں ہے ہی نہیں, وہ ہم نے کسی اور ادارے سے لے لی, تو وہ بھی اب یہ بیسیکلی اس کے لیے. باقی سارے ہی افسر اچھے ہیں. ان میں کیا مختلف چیز ہے دوسرے افسران سے؟ کیا نالج ان کے پاس زیادہ ہے یا تفتیش کے لیے ان کو کوئی غائب کی کوئی ان کو جو ہے مدد ہو جاتی ہے, اللہ تعالیٰ ان کو بشارت کر دیتا ہے؟ کس طرح سے ان کی ٹیم جو ہے ابھی پچھلے دنوں وہ اتنے جو زبردست کلر تھے, مٹھا گاڑی, فاروق ڈار, یہ سب سی اے نے جو ہے کیے ہیں, اور میں ان لوگوں کو ذاتی طور پر جانتا ہوں, آپ کو پتا ہے کہ میں بھی ان لوگوں کے جو بھی معاملات ہیں ان کو زیادہ باریکی سے جانتا ہوں. اتنے زبردست بندوں تک پہنچ جانا اور ان کو ٹارگٹ کو ہٹ کرنا, میں تو سلیوٹ پیش کروں گا ان کو. جی وہ ان کی ایک یہ جو بھی نئے لوگ آ رہے ہیں وہ آبویسلی ٹیکنالوجی کا استعمال ہے, تو اس میں ایک وہ ہمیشہ وہ کہتے ہوتے ہیں
کہ ہمارا کوئی کمال نہیں ہے، ہم پہ اللہ کا کرم ہے. تو اگر آپ کے ہاتھ سے تو اللہ اچھا کام کروا دیتا ہے تو اس میں آپ کا یا میرا کوئی کمال نہیں. یہ ہم پہ اللہ کی رحمت کا ایک نشانی ہے کہ اللہ ہم پہ رحم کرتا ہے. اچھا کہیں ایسی بات تو نہیں ہے کہ جیسے پہلے جو افسران تھے انہوں نے پے رول پہ انفارمر رکھے ہوتے تھے، یا ان سے وہ جرائم اب بڑا اچھا کیا آپ نے یہ پوچھ لیا، بڑا ہی اچھا. اب آپ کسی سے پوچھ لیں کہ کوئی انفارمر کسی سی آئی اے میں کسی آرگنائز کرائم سینٹر میں ہے، گھس نہیں سکتا. پہلے تو وہ افسران جو تھا نا مجھے منہ پہ یہ باتیں بتاتے ہوتے تھے کہ بھائی ہماری مجبوری ہے، چھوٹے موٹے جرائم پیشہ کو ہم پروموٹ کریں گے تو ہمارا کام چلے گا، ورنہ ہم کہاں سے انفارمیشن بھی. اب نہیں میرٹ میں سارا اب نہیں. کوئی انفارمر جو ہے وہ تو آپ کو بھی پتا ہے کہ انفارمر کیا کرتے ہیں، ان کے گھروں کی ہر شے بھیج دیتے ہیں. انفارمر گھس نہیں سکتا. انفارمیشن دینی ہے تو اللہ واسطے دیں، اللہ واسطے دیں. کوئی اگر بینگ اے سٹیزن جو اچھا شہری ہے وہ انفارمیشن دیتا ہے، دیا انفارمیشن. اچھا میں آپ کو انعام دلوائے. میں اپنے اور پبلک کے نالج کے لیے ایک بڑی خواہش شہر میں جو ہے نا تھوڑی سی سرگرم تھی کہ تھوڑا سا اگر آپ سے اپنا موقف دینا چاہیں، بات بتانی چاہیے، پبلک سے شیئر کرنی چاہیں تو وہ بالکل آپ کو کرنی چاہیے. لیکن اگر آپ کو نالج میں نہ ہو تو میرا ایک سوال تو بنتا ہے، پچھلے دنوں میں نا کچھ افسران کی کارڈ پچھاڑ ہوئی ہے کہ ان کو محکمے سے کوئی سی آئی اے سے آپریشن میں بھیجا گیا یا پتہ نہیں انویسٹیگیشن بھیجا گیا، تو اس میں نا کچھ لوگ آپ کی طرف سے بھی یعنی تھوڑی سی نا انگلی اٹھا رہے ہیں کہ فاروق صاحب جو ہے ہمارے پھٹے کھینچے ہیں، تو کیا آپ بھی لیگ پولنگ وغیرہ کرتے ہیں یا کوئی؟ یہ میری بات ٹرانسفر پوسٹنگ جو ہوتی ہے نا وہ ڈپارٹمنٹ کا حسن ہوتا ہے. آپ جاب کرتے ہیں نا یہ ایک اس کا حسن ہے. اس ڈپارٹمنٹ سے ادھر جانا روٹین میں تبادلے ہوتے رہتے ہیں، کوئی ایسی بات. اچھا اس میں کوئی آپ تو وہ جو ایس پی صاحب کے بارے میں کسی بندے نے وہ اس کے اوپر اس کے واٹس ایپ کے گروپس میں نا کچھ تحریر بنا کے نا وہ پتہ نہیں رمضانی شکوری کے کیا نام ہے کسی بندے کا، اس نے کوئی نا ایک لکھا تھا کہ جی وہ نا میں اس کا جواب اصل میں وہ صافی نہیں، صافی تو ہے کرمنل ہے، اس کا ریکارڈ ہے. وہ کرمنل آدمی اس کو صافی تو بہت مقدس پیشہ ہے. صحافت آپ دیکھیں جو بڑے ارمان غفوری کے پتہ نہیں ایسے اس طرح کا اس کا نام ارسلان تیموری نام ہے. کوئی ایشو نہیں. بات یہ ہے میں نے آپ کو بتایا یہ بڑا مقدس پیشہ ہے. بڑے ہی اچھے لوگ ہیں، میں جانتا ہوں پرسنلی جو آنیسٹ لوگ ہیں، جیسے عارف حمید بھٹی صاحب ہیں، آفتاب اقبال صاحب کو میں نے زندگی میں نہیں کبھی دیکھا، لیکن میں ان سے بڑا انسپائر ہوں کہ وہ گرومنگ کر رہے ایک نئی جو نئی نسل ہے نا، وہ مطلب میں اپنے رات کو 3 بجے جاؤں 4 بجے جاؤں میں وہ یوٹیوب پہ ضرور دیکھتا ہوں. وہ ایک انفارمیشن ہوتی ہے، ایک میسج ہوتا ہے، ایک لیسن ہوتا ہے. تو مطلب آپ دیکھیں نا کہ وہ جب ایک دکان چل پڑے تو اس کے نکالے بھی آ جاتے ہیں. وہ ان کا ایک پیٹرن کو 8-10 چلا رہے ہیں اسی پیٹرن. تو ایشو جو میں نے پہلے کہا بڑا مقدس پیشہ ہے. اگر آپ کو یاد ہو اداریہ لکھا جاتا تھا اور اس اداریے پہ حکومتیں ہل جاتی، اور جو اداریے لکھنے والے ہوتے تھے پرانے اسکوٹر ہوتے تھے، آپ کو یاد؟ جی جی. بڑے ہی اچھے لوگ تھے، بڑے انٹلیکچوئل تھے، پڑھے لکھے تھے، تعلیم یافتہ تھے، اور کم از کم پوسٹ گریجویٹ تھے، مطلب یونیورسٹیز سے. اچھا سر آپ مجھے یہ بتائیں آپ کی نظر میں آپ کا نقطہ نظر صحافت کے بارے میں کیا ہے کہ صحافت اصل میں کیا، صحافت کیا ہونی چاہیے، کس طرح کی ہونی چاہیے؟ صحافت جو ہے نا وہ بے نقاب کرتی ہے کسی کی بھی برائی کو اور کسی بھی اچھائی کو. ایوانوں تک اور عدلیہ تک. اب جو دور ہے فتنوں کا دور ہے، اس میں اچھائی دب گئی ہے، اچھائی نظر ہی نہیں آتی. اچھائی کیسے نظر آتی ہے وہ بھی صحافت دکھاتی ہے. اچھا آپ مجھے ایک کوشچن میرا ذاتی ہے، مجھے اس میں تھوڑا سا آپ نے ڈیٹیل جواب دینا ہے. آپ کے پاس یہاں پہ کوئی جرنلسٹ آتا ہے، کوئی صحافی آتا ہے، کوئی ٹیم آتی ہے کہ جی ہم نے فلاں جو ہے نا پروگرام کرنا ہے، آپ کا موقف لینا ہے. آپ نے آج تک کبھی ان سے کوئی پوچھا کہ آپ کے پاس آپ کا کوئی کارڈ ہے، کوئی آپ کو کوئی پیچھے سے کوئی گورنمنٹ نے کوئی آپ کو ڈیکلریشن دیا ہوا ہے، آپ کو پرمیشن لیٹر ہے؟ آج کل آپ کو پتا ہے کہ ایک ٹیلی فون ہے، 2900 کا کیمرہ اور مائک لگائیں اور اندر آ کر موقف، اور آپ کو پتا ہے کہ ہماری زیادہ تر پولیس گاؤں سے دیہاتوں سے آئی ہے. نہیں ادھر نہیں آتے. اب نہیں آتے. نہیں آپ نے اپنے گیٹ کے اوپر سختی کی ہے. جی ہمارا اس بالکل عام پبلکلی نہیں ہے. وہ اب آپ نے بھی اجازت لے کے ہیں، اجازت لے کے آپ لے کے ہیں. آپ مجھے کہہ رہے تھے، میں نہیں آپ کو دے رہا تھا انٹرویو، تو آپ نے مجھے میسج کنوے ہوا ہے تو میں نے کہا جی آپ بالکل اس کے بعد گیٹ کھولیں. تو اسی لیے یہ باقیوں کے لیے بھی ایسے ہی ہے.
اور جو وہ ہیں وہ خود ہی اپنی موت مر جاتے ہیں. نہیں لیکن آپ کو چاہیے نا کہ اس طرح کے جو صحافی ہیں جرنلسٹ ہیں بلیک شیپس ابھی ہو رہی ہیں, آپ ان کو جو ہے نا ان کو ابھی ارسلان تیموری کسی ڈکیتیوں میں پکڑا گیا ہے اور لوگ یہ پتہ کیا کہہ رہے ہیں بھائی, اکثر میرے جرنلسٹ صحافی آتے رہتے ہیں میرے آفس میں آگے بیٹھے رہتے ہیں اور مجھے کہہ رہے ہیں کہ سارا فاروق صاحب میں کہ یار بات سنوں کہاں وہ فاروق اصغر عوان صاحب, کہاں یہ بیچارہ مصوری کیا نام ہے اس لڑکے کا. تو یعنی کہ مطلب بات کرنے کا یہ ہے کہ وہ لوگوں کے ذہن میں یہ بات ہے کہ پتہ, تو مجھے پتا ہے وہ بندہ ریکارڈ ہی یافتہ ہے, مجھے لوگوں نے بتایا اس کو پہلے بھی کافی مقدمات ہیں, تو میں اس لیے یہ سوال آپ سے کیا کہ وہ پولیس کا تو اس میں کوئی ایسا کوئی معاملہ نہیں تھا. دیکھیں اگر کسی کا ہوگا نا تو وہ ظاہر ہو جائے. سب سے بڑا جو ہے, اب میں نے ہر چیز جو ہے نا, یہ جو چور ہے موبائل, یہ آپ کسی کو میسج کرتے ہیں تو آپ کا اوپر نام آ جاتا ہے. بالکل آ جاتا ہے. تو یہ کسی کی مرضی ہے کہ وہ اس کو, اب یہ موبائل آپ اس پہ قرآن پڑھ لیں, یہی موبائل آپ اس پہ فورن ویڈیو دیکھ لیں. بالکل. تو اسی طرح ہی آپ کسی کو, اگر میں کسی کی غیبت کروں گا یا کسی کی برائی دکھاؤں گا تو یہ نہیں وہ سوچ رہا کہ جی یہ کو اگلا ریکارڈنگ کر رہا ہے تو وہ 20 بندوں کو دے دے گا. ٹھیک ہے. تو وہ کوئی نہیں, وہ اگر سب ہمارے کولیگ ہیں بھائی ہیں. تو آپ نے جب سے یہ جوائننگ کی ہے, اپنے ڈی ایس پی پوسٹ ہے ماشاءاللہ ظاہر ہے, تو آپ میں قابلیت ہے تو اس طرح نے آپ یہ سیٹ پہ بٹھایا ہے, تو کتنا کوئی آپ نے یعنی کہ کرائم کو کنٹرول کرنے میں جو ہے اپنا مسعود رویہ میں ادا کیا؟ دیکھیں ابھی میری یہ تیسری پوسٹنگ ہے سی اے کی, مطلب یہ مختلف سینٹرز میں, یہ سب سینٹر ہے, اس سے پہلے بڑے سینٹروں میں رہا ہوں 2. جی. تو الحمدللہ میری ریکوریز, میرے گینگز, اور جو سب سے بڑی جو اللہ کی میں کہتا ہوں مہر ہے, عنایت ہے میرے اوپر, وہ ہے بلائنڈ مٹر. جی. اور میں اب آپ کو اتنا بتا دوں کہ اس سینٹر میں دسمبر کے اینڈ میں, اور مجھے ابھی تک اس پورے سینٹر کو 5 لاکھ روپے انعام مل چکا ہے. یہ اینڈ آف دسمبر سے لے کے اب تک 5 لاکھ روپے مجھے اور میری ٹیم کو انعام مل چکا ہے صرف اس سینٹر. تو یہ میرے اللہ کا احسان ہے الحمدللہ. اچھا, آپ نے کن کن بڑے لیجنڈ قسم کے بڑے افسران کے ساتھ کام کیا ہے؟ کون کون سے ایسے افسر ہیں جو آپ کو بڑا یاد آتے ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ میں نے ان کے ساتھ مجھے بڑے وہ اچھے افسر تھے, قابل افسر تھے, وہ کون کون سے 2-3 ہیں بتائیں؟ جی میں 2-3 نہیں, میں پھر 2-3 بتاؤں گا نا تو سب وہ پھر کہیں گے جی اس نے میرا تو نام لیا نہیں. جی. جو موجودہ ہمارے آئی جی صاحب پنجاب ہیں, یہ میرے ڈی اے جی آپریشن ہیں پہلے. جی میں ان کے پاس ایس ایچ او رہا. اچھا. اس کے بعد مطلب ساری ہی پولیس سینئر افسران مجھ سے بہت ہی محبت رکھتے ہیں. اسپیشلی ایک جن سے میں بہت انسپائر ہوں, ڈاکٹر عثمان انور صاحب. اچھا. جو بڑا نام ہے آج کل. تو اس کے علاوہ کوئی پولیس, جو کیپٹن مبین صاحب ہیں, میں نے ان کے ساتھ کام کیا, وہ بڑا لیجنڈ آدمی ہے. جو میرے ایس ایچ او رہے ہیں, عمر گرگ صاحب رہے ہیں, نویز سنگھ صاحب فوت ہو گئے, وہ میرے ایس ایچ او رہے ہیں, عاشق مار صاحب فوت ہو گئے, وہ میرے, یہ 2-3-4 ایس ایچ او ہی ہیں جن کے ساتھ میں. لیکن یہ جو پولیس افسران ہیں جیسے چوری شفیق صاحب ہیں, میں ان کے ساتھ بھی رہا ہوں, جی میں ان کے ساتھ رہا ہوں, کمال کے پولیس افسر, کمال. مزے کی بات یہ ہے کہ مجھے ابھی بھی ان کا میسج آتا ہے, صبح جمعہ مجھے میسج آئے. تو وہ لوگ ہیں جو تاریخ ہیں. ہاں ایک نام جو ہے وہ کبھی بھی نہیں بھولا جائے گا, وہ گل اصغر. جی وہ تو خیر ہم سے پہلے جی میں کہتا ہوں جی اتنے پولیس, بابر بخت صاحب سکیرا صاحب کے ساتھ, کوئی جو ورکنگ کرنے والے ہیں, ایک احمد ناصر ورک صاحب ہیں, وہ بڑی ورکنگ ہے ان کی, تو یہ سارے. اچھا, آصف افتخار کمبوج صاحب کے بارے میں ایک بات بڑی مشہور ہے کہ سوتے بڑا کام ہے, اس کے ریزن کیا ہے؟ پچھلے دنوں کو کورونا بھی ہو گیا ہوا تھا. جی کام جی یہ ایک نا آصف صاحب کا جو بیک گراؤنڈ ہے نا وہ ایکسٹریملی مذہبی ہے سارا گراؤنڈ. ہاں جی, ان کا وہ ہے. اب میں کو تعریف کروں گا نا تو پھر وہ ریاکاری میں آ جائے گی کہ جی میں کوئی نا مطلب وہ کر رہا ہوں, کیونکہ وہ میرے امیجیٹ باس. یہ تو تعریف میں تب کروں کہ جب میں یہ لوگ تو میرے ساتھ نہیں ہیں نا. تو اب کچھ ایسے بھی پولیس افسران ہیں جو اس دنیا میں نہیں ہیں, میں ان کی قبر پہ جا کے ضرور فاتح ہوں. اچھا سر, مجھے یہ بتائیں, آپ کے بیچ میں ٹیچر رئیس خان صاحب اور مدر اقبال, ان کو جو محکمہ پولیس سے ڈی آئی آپریشن میں نوٹیفیکیشن جاری ہوا ہے کہ ان کو سی اے سے نکال کے انہوں نے آپریشن ونگ میں بھیج دیا ہے, آپ اس چیز کو کنڈیم کرتے ہیں؟ دیکھیں یہ میں نے پہلے آپ کو جواب دیا تھا کہ یہ ٹرانسفر پوسٹنگ جو ہے نا ڈپارٹمنٹ, ایک حسن ہے
ट्रांसफर हो जाना, अभी मेरी हो जाए सो व्हाट, कोई ऐसे इसमें वो नहीं है, वो फिर लग जाएंगे फिर नौकर की तनख्वाह की जी जी, कोई उसमें वो कोई नहीं है। अगर आप किसी को ये समझते हैं ना कि मेरी जो वो एक अंग्रेजी की मिसाल है, मैं उसकी ट्रांसलेशन कर देता हूँ कि लूजर ऑलवेज आस्क, मतलब किसी और पे ब्लेम करता है, तो वो इसमें ऐसी कोई बात नहीं है। अच्छा सर, मेरे प्रोग्राम्स आप देखते हैं सर, मेरे प्रोग्राम जो है उनमें अक्सर मुझे चंद लोग ना कमेंट कर देते हैं कि मैं बदमाशी को या जराइम को जो है ना प्रमोट कर रहा हूँ। आया मेरे प्रोग्राम्स में इस ये एंगल को नजर आता है? नहीं, आपकी जो है ना, आपका जो बोल्डनेस है, आप बोल्ड हैं, आपने माशरे को देखा है ग्रास रूट पे, ग्रास ग्राउंड रियलिटी से वाकिफ। जी, आप वाकिफ हैं। कुछ एक जो बंदा है जो लेट्स से, ये नहीं कि वो एक बंदा है जो घर से निकला, वो लम्स चला गया और वो आ गया, मतलब मैं मिसाल दे, जी जी, उसको ये नहीं पता नीचे माशरे में क्या है, आपको पता है, यानी आप ना उससे आपको यही पता है ये नशेई बैठा हुआ है जी, और इसने नशा किस चीज से किया हुआ है, इसने हेरोइन पी है, इसने चरस पी है, क्या क्या किया, ये वो एक्सपीरियंस हो गया। अच्छा सर, मेरे नौजवान को जो है ना, कोई आप माशाल्लाह इतनी बड़ी पोस्ट पर बैठे हुए हैं और एक इतने बड़े क्राइम को आप जो है ना फिर एक थंब बना के आप पूरी दीवारें चीन बन के खड़े हैं, मेरे नौजवानों को जो है ना, जो मेरे फॉलोअर हैं, जो मेरे देखने वाले हैं, उनको कोई एक मैसेज तो दें आप कि वो किस तरह से जो है ना जराइम से बच सकते हैं। जो इंस्पिरेशन है जो वो लेता है इंसान, ये जो लोग बड़े बड़े लोग डालों में गाड़ियों में फिरते हैं, उनसे इंस्पिरेशन लेते हैं और फिर किसी न किसी बुरे हाथ में चले जाते। अपने वालिदैन का सोचें कि वो किस तरह पाप करके या पालते हैं, पोसते हैं, चूमते हैं, चटते हैं, सारा और उस पे वहां पे पहुंचा देते हैं। तो ये पुलिस का, हम हमारे पास भी डाकू कातिल आते हैं ना, उनको यही समझाते हैं यार अल्लाह वास्ते अब ना कर, यहाँ पे तो यही कह के जाते हैं, तो अल्लाह करेगा इंशाल्लाह आप जो काम कर रहे हैं नई नस्ल अवेयरनेस दे रहे हैं, तो ये कतरा कतरा ये समंदर इंशाल्लाह बनेगा। अच्छा सर, आपके ऊपर जो है ना, आपके ऊपर यानी कि जिस तरह पुलिस अफसरान होते हैं, एक पुलिस अफसरान वो मशहूर होता है कि मंशियात के केसेस पकड़ता है, आपके बारे में महकमा में ये है कि आपके पास जो है ना, आप जितने भी किलर हैं, टारगेट किलर हैं, जितने भी इस तरह के बंदे जो हेडमनियों वाले हैं, आप उन तक बड़ी जल्दी पहुंच जाते हैं और दूसरे क्राइम को आप इतनी तवज्जो नहीं देते। क्या आपको ये फील्ड पसंद है या आपको वो क्राइम दूसरा जो जिधर लगा देंगे, जिधर ये लगा देंगे ना, असल में मैं अकेला जो वो तो कुछ भी नहीं, मेरी टीम है, मतलब जो मैं तो सुपरवाइज ही कर रहा हूँ, टीम है, और जो मुझे सुपरवाइज कर रहे हैं वो मुझसे बेहतर अक्ल रखते हैं, तो ये जब मिलती हैं ये सारी चीजें, तो इससे कोई ना कोई अच्छा रिजल्ट नहीं। अच्छा, मैं अक्सर ये देखता हूँ सीए जो मुलजमान पकड़ती है ना, उन मुलजमान को पकड़ने के बाद ना जाहिर है कि एफआईआर को ब्लाइंड दर्ज होती है, नामालूम होती है, सीए इस्तगासा इतना कमजोर तैयार करती है। अब देखिए इतने जरा ताकतवर मुसलमान जो है ना वो रिलीफ ले जाते हैं, क्या उसकी वजह क्या होती है कि आपके पास लिखने पढ़ने वाले कोई उनकी तरबियत नहीं, मैं आपको, क्योंकि देखिए जब ब्लाइंड एफआईआर तो दर्ज हो गई तो सीए मुलजमान पकड़ लेती है, तो मुलजमान अगर बच जाता है इसके जिम्मेदार तो सीए क्यों होंगे ना? जी मैं अब आपको बताता हूँ, ये बातें सारी डिस्कस होती हैं, जो भी एक फाइल तैयार होती है केस, उसको इधर मॉनिटरिंग सेल है वो मॉनिटर करते हैं। अच्छा, मॉनिटरिंग होने के बाद वो जाती है एक प्रोसिक्यूशन ब्रांच जो पुलिस के अंडर है, वो एक इंतहाई मंजे हुए पढ़े लिखे वकील होते हैं, वो उसको केस को तैयार करते हैं। अब जो फ्लॉ आ रहा है ना, अब कोर्ट्स जो है वो सजाएं दे रही हैं, अच्छा, कोर्ट्स बिल्कुल नहीं छोड़ रिलीफ नहीं दे रहे, कहीं नहीं रिलीफ, आप ये बिल्कुल र्यूमर्स है। अब हो क्या रहा है कि जो मुद्दई है, मुद्दई किसी जगह पे अगर लूज होता है, उसमें पुलिस का या किसी का कोई फॉल्ट नहीं, जब पकड़ने वाला को तो कोई फॉल्ट नहीं है ना, कोई फॉल्ट, जो टीम पकड़ के लाती है। आप देखिए क्या अब आप इस फील्ड में माहिर हैं, क्या इनको पकड़ना आसान है? नामुमकिन है। क्या मैं तो ये प्रोग्राम करनी इसी वजह से आ गया हूँ कि जेन्युइनली बंदे आपने गिरफ्तार कर रही हैं कि बंदे को ये नहीं कि बंदे किसी और ने मार दिया तो बंदे पहले आपके पास हवालात में हूँ, लेकिन मैंने आगे सारे रातों वाक़ का कुछ जायजा लिया और मैंने आवाम को भी बात बताई है। तो नाज़रीन, मैं हमेशा की तरह जो प्रोग्राम है ना उसके एंड में आपको ये मैसेज देना चाहता हूँ। सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करता हूँ फारूक सर अवान साहब का, जिन्होंने मुझे इतना टाइम दिया और मुझे इस मुकदमे के ऊपर सारी ब्रीफिंग दी। दूसरा ये है कि मैं आपको 12 दफ़ा ये बताता हूँ कि अपने बच्चों पर नज़र रखा करें। ये देखें नाज़रीन किस तरह से होता है, ये डीएसपी साहब जो बैठे हुए हैं इन्होंने माशाल्लाह बड़े तजर्बे की बात की है कि बच्चों में जो है ना जो एहसास कमतरी होती है ना, वो लोगों की गाड़ियाँ, लोगों के अच्छे कपड़े, उनके अच्छे मोबाइल देख के वो भी वो छीन के जो है ना हासिल करने की कोशिश करते हैं। यही चीज़ें उन्हें कबल वक्त जो है ना मौत की आगोश में ले जाती हैं। अपना और अपने बच्चों का ख्याल रखा करें।
میں پھر جو ہے نا جاتے وقت فاروق اصغر امان صاحب کو سلوٹ پیش کرتا ہوں جنہوں نے اپنے قیمتی وقت میں سے مجھے ٹائم دیا. اپنا خیال رکھیے گا جی. پاکستان زندہ باد.